बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। हमें जाफर सादिक अलैहिस्सलाम से मनक़ूल है कि हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम की पैगम्बरी की इब्तिदा यूं हुई कि इस ज़माने में एक ज़ालिम बादशाह था। एक रोज़ वो सैर व तफरीक के लिए निकला। इसका गुज़र ज़मीन की सरज़मीन से हुआ जो अल्लाह ताला की खालिस मोमिन की ज़मीन थी, जिसने दीन बातिल को तर्क करके अहले बातिल से बेज़ारी और लैदगी इख्तियार कर ली थी। बादशाह को वो ज़मीन बहुत पसंद आई। वज़ीरों से पूछा, ये इस ज़मीन किसकी है? उन्होंने बताया कि फ़लाँ मोमिन की है जो आपकी आया में से है। बादशाह ने इसको बुलवाया और इससे ज़मीन की ख्वाहिश की। इसने कहा, मेरे बाल बच्चे हैं, तुझसे ज़्यादा इस ज़मीन के मोहताज हैं। बादशाह ने कहा, इस ज़मीन की कीमत ले लो और मुझे दे दो। इसने कहा, ना तो मैं इसे फ़रोख्त करूँगा और ना ही इसकी कीमत लूँगा, इसका ज़िक्र ही छोड़ दो। तो बादशाह को गुस्सा आया, इसके तेवर बदल गए और इसने गज़बनाक होकर वापस चला गया। इसकी एक ज़ौजा भी थी जिसको वो बहुत चाहता था, सर इससे मशवरा करता। जब वो अपने दरबार में बैठा तो इस औरत को बुलाया। इस औरत ने बादशाह को इस तरह गुस्से में देखा तो उससे पूछा, क्या मामला हुआ है? आप इस कदर गुस्से में क्यों हैं? बादशाह ने ज़मीन का किस्सा इससे बयान किया। इस औरत ने कहा, बादशाह क्यों गम करते हो? गुस्से में क्यों इस तरह बेचैताब खाते हो? जिसको इंतकाम की ताकत नहीं होती तो इसको बगैर किसी हीले के कत्ल नहीं करना चाहिए। तो मैं इसको मार डालने की तदबीर भी करती हूँ और ज़मीन भी आपके कब्ज़े में आ जाएगी और राया के नज़दीक इसके कत्ल के बारे में तुझ पर कोई इल्ज़ाम भी नहीं रहेगा। बादशाह ने पूछा, वो कौन सी तदबीर है? तो एक जमात इसके पास भेजती हूँ और इसको पकड़ लाए और तेरे सामने गवाही दे कि वो तेरे दीन से फिर गया है। तो इस तरह आप इसको कत्ल करके इसकी ज़मीन पर काबिज़ हो। बादशाह ने कहा, अच्छा ऐसा ही लोगों को वहाँ पर भेजा। इस औरत के पूछा कि तुम किस औरत के दीन पर हो? और मोमिन का कत्ल हलाल जानते थे। इसको तलब किया। उन्होंने बादशाह के सामने गवाही दी कि वो बादशाह के दीन से मुखारिफ हो गया है। ये सुनकर तो बादशाह ने इसको कत्ल करा दिया और इसकी ज़मीन पर कब्ज़ा हो गया और मोमिन के कत्ल की वजह से हक़ ताला गज़बनाक हुआ और हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम को वही फरमाई कि इसके अल्फाज कुछ यूँ हैं, तूने इस मोमिन को कत्ल पर एक दफ़ा मोहताज व मजबूर कर दिया। मुझे अपने इज़्ज़ो जलाल की कसम है, क़यामत में इसके बदले में तुझसे इंतकाम लूँगा और दुनिया में तेरी बादशाही मिटा दूँगा, तेरे शहर को बर्बाद कर दूँगा और तेरी इज़्ज़त को ज़िल्लत में तब्दील कर दूँगा और तेरी औरत का गोश्त कुत्ते को खिला दूँगा। क्या मेरे सब्र और बर्दाश्त जो तेरे इम्तिहान का बायस था तुझको मगरूर कर दिया है? हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम इसके दरबार में पहुँचे, जबकि वो दरबार में बैठा हुआ था और इसके इर्द-गिर्द असहाब बैठे हुए थे और आपने इनसे फरमाया, ए जब्बार, मैंने खुदा का रसूल हूँ, फिर इसे अल्लाह ताला का पैगाम पहुँचाया। इसने कहा, ए इदरीस, मेरे दरबार से निकल जाओ, मेरे हाथ से अपनी जान बचा सको। इस औरत को बुलाया और हज़रत इदरीस की गुफ्तगू बयान की। इसने कहा, इदरीस अलैहिस्सलाम, खुदा की रिसालत से खौफ मत कर, मैं किसी को भेजकर इदरीस अलैहिस्सलाम को कत्ल करा देती हूँ ताकि इसके खुदा की रिसालत दोनों बातिल हो जाएँ। बादशाह ने कहा, ऐसा ही कर। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम के पैरोकार में से चंद असहाब थे जो इनके मजलिस में हाजिर हुआ करते थे। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम ने इनको भी आगाह कर दिया था जो कुछ खुदा ने इनको वही की थी। जो पैगाम उन्होंने बादशाह को पहुँचाया था, वो हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम के बारे में खौफज़दा हुए कि अब हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम को वो सब कत्ल कर देंगे। इस औरत ने रात का 40 आदमियों को इदरीस अलैहिस्सलाम को कत्ल करने के लिए भेजा। वो हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम के जाने क़याम पर आए, जहाँ वो अपने सहाब के साथ बैठा करते थे, लेकिन इनको वहाँ ना पाया और वापस चले गए। इदरीस अलैहिस्सलाम के दोस्तों ने देखा कि वो हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम के कत्ल के इरादे से आए हैं, तो वो सब बिखर गए और हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम से मुलाकात करके इन ज़ालिमों के इरादे से आगाह किया कि आज 40 शख्स आपको कत्ल करने के लिए आए थे और आप होशियार रहिएगा, बल्कि शहर से दूर ही चले जाइए। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम इसी रोज़ अपने सहाब को लेकर शहर से बाहर निकल गए और सुबह को खुदा से दुआ की कि पालने वाले, तूने मुझे इस ज़ालिम के पास भेजा, मैंने तेरा पैगाम इसको पहुँचाया और अब इसने अब मुझे मार डालने के दर पर है। खुदा ने वही फरमाई कि तुम इससे अलहदा रहो, फिर मुझे इसके साथ छोड़ दो। मुझे अपनी इज़्ज़त की कसम कि मैं अपना हुक्म इस पर जारी कर दूँगा और तुम्हारी बात को अपनी रिसालत सच करके दिखाऊँगा। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ की कि पालने वाले, मेरी एक हाजत है। खुदा ने फरमाया, बयान करो, मैं तुम्हारी हाजत पर लाऊँगा। हज़रत अर्ज़ किया, जब मैं अर्ज़ करूँ इस पर बारिश ना हो, तो खुदा ने फरमाया, ए इदरीस, इसके शहर तबाह हो जाएँगे तो लोग भूखे मर जाएँगे। तो हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम ने कहा, जो कुछ हो, मैं आपसे ये इल्तिजा है। खुदा ने फरमाया, अच्छा मंज़ूर है, जब तक तुम दुआ ना करोगे इसके लिए बारिश ना होगी और जब मैं सबसे ज़्यादा अपने अहद को पूरा करने का सत्तावार हूँ। ये सुनकर हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम ने अपने असहाब को आगाह किया और इनसे जो कुछ खुदा ताला से दुआ की और कुछ जवाब मिला था, वो फरमाया, ए मेरे दोस्तों, इस शहर से दूसरे शहरों में चले जाओ। वो 20 अशख़ास थे, सब दूसरे शहरों में चले गए और तमाम शहरों में ये मशहूर हो गया कि हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम ने खुदा की ऐसी दुआ की है। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम खुद भी एक बुलंद पहाड़ के गार में जाकर पोशीदा हो गए। खुदा ने एक फ़रिश्ता इन पर मोकल फरमाया जो रोज़ाना शाम को इनके पास खाना लाया करते। वो हज़रत हर 2 दिन को रोज़ा रखते और शाम को फ़रिश्ता इनके लिए खाना लेकर आता। उधर खुदा ने इस बादशाह जब्बार की हुकूमत बर्बाद कर दी, उसको कत्ल कर दिया, इसका शहर मिटा दिया और इस औरत का गोश्त कुत्तों ने खाया। इस शहर में एक दूसरा ज़ालिम सरकशी करने वाला पैदा हुआ। इस तरह 20 साल गुज़र गए और एक कतरा भी पानी ना बरसा। इस शहर वाले सख्त तकलीफ़ अज़ियत में मुब्तला हो गए
اور اس کے حالات بہت خراب ہو گئے. وہ دوسرے دور دور شہروں سے سامان خوراک لانے لگے. جب ان کا حال بہت زیادہ تباہ ہو گیا تو انہوں نے مشورہ کیا کہ یہ بلا جو ہم پر نازل ہوئی ہے اس کے سبب سے ہے کہ حضرت ادریس علیہ السلام نے خدا سے دعا کی ہے. خدا سے تک وہ نہ چاہے آسمان سے بارش نہ ہو تو وہ ہم سے پوشیدہ ہو گئے ہیں. اس کا پتہ ہم کو بھی نہیں ہے، لیکن خدا ہمارے اوپر بہت زیادہ مہربان ہے. لہٰذا ہم کو چاہیے کہ خدا کی بارگاہ میں توبہ کریں. شہر اور اس کے گرد و نواح میں پانی برسائے. عرض کے انہوں نے موٹے موٹے کپڑے پہنے، اپنے سروں پر خاک ڈالی اور خاک پر کھڑے ہو کر خدا کی بارگاہ میں ریاضاری کرنے لگے اور توبہ استغفار کرنے لگے. خدا کو ان پر رحم آیا اور ابلیس علیہ السلام پر وہی فرمائی کہ تمہارے شہر والے مجھ سے توبہ استغفار اور فریاد کر رہے ہیں تو میں خدا رحمان رحیم اور توبہ کرنے والا ہوں، گناہوں کو معاف کر دیتا ہوں. میں ان پر رحم کیا، ان کی بارش کے سوال کو پورا کرنے میں کوئی امر مجھے مانے نہیں ہے مگر یہ کہ تم مجھ سے سوال کیا تھا جب تک تم دعا نہ کرو گے بارش نہ کروں گا. لہٰذا ادریس علیہ السلام مجھ سے طلب کرو تاکہ میں ان پر بارش بھیجوں. حضرت ادریس علیہ السلام نے عرض کیا، نہیں پالنے والے، میں تو نہیں سوال کرتا. پھر وہی ہوئی کہ بارش کی دعا کرو، وہی کہ جو ان پر کھانا لے جانے کے لیے مقرر تھا. ادریس علیہ السلام کے لیے طعام نہ لے جائے. جب شام ہوگی تو کھانا نہیں پہنچا تو حضرت ادریس علیہ السلام بھوک سے بے چین ہوئے، لیکن صبر کیا. دوسرے روز پھر کھانا نہیں آیا تو ان کی بھوک اور تکلیف سے اور زیادہ ہوئی. تیسرے روز جب وہ کھانا نہ ملا تو ان کی حالت بے چین ہو گئی اور صبر نہ ہو سکا تو خدا کی بارگاہ میں مناجات کی کہ پالنے والے، قبل اس کے کہ میری جان میرے جسم سے نکالے، میری روزی تو نے بند کر دی ہے. تو خدا نے وہی فرمائی کہ ادریس علیہ السلام 3 روز کھانا نہ ملنے سے فریاد کرنے لگے. لیکن شہر والوں کی بھوک 20 سال تک تم نے متعلق پرواہ نہیں ہوئی. میں تم کو بتایا کہ وہ بہت تکلیف مصیبت میں مبتلا ہے. میں نے ان پر رحم کیا اور میں نے خواہش کی ہے کہ تم بارش کی دعا کرو تاکہ میں ان کے لیے پانی برساؤں، لیکن تم دعا کرنے سے بخل کیا، اس لیے میں نے تم کو بھوکا مذاق چکھایا جس نے تم کو صبر نہ ہو سکا. فریاد کرنے لگے، اب اس غار سے باہر نکلو اور اپنی روزی تلاش کرو. میں نے تم کو تمہارے حال پر چھوڑ دیا ہے کہ خود اپنی روزی کی فکر کرو. یہ سن کر حضرت ادریس علیہ السلام پہاڑ کے نیچے آئے تاکہ کہیں سے کچھ کھانے کو ملے اور بھوک کی تکلیف شہر کے قریب پہنچے تو ایک گھر سے دھواں نکلتے ہوئے دیکھا. وہاں پہنچے تو دیکھا ایک ضعیفہ 2 روٹیاں پکا رہی تھی اور آگ پر سیک رہی تھی. اس نے فرمایا، مجھے کھانے کو دو، بھوک سے میرے جسم میں سے طاقت ختم ہو رہی ہے. عورت نے کہا، بندہ خدا، ادریس علیہ السلام کی دعا نے ہمارے پاس اتنا نہیں رہنے دیا کہ ہم کسی اور کو کھلائیں، اور خدا کی قسم 2 روٹیوں کے ساتھ اور کچھ بھی نہیں ہے. جاؤ اس شہر کے علاوہ کسی اور شہر میں روزی تلاش کرو. ادریس علیہ السلام نے کہا، اتنی روٹی تو دے دو کہ میں اپنی جان بچا لوں، میرے پیروں میں چلنے کی طاقت آ جائے. اس نے کہا، یہی 2 روٹیاں ہیں، ایک میرے لیے اور ایک میرے بچے کے واسطے. اگر اپنی روٹی کو تم کو دے دو تو خود مرتی ہوں، اگر اپنے بچے کا حصہ دے دوں تو وہ مر جائے گا، اور کچھ نہیں ہے کہ تم کو دوں. حضرت ادریس علیہ السلام نے کہا، تمہارا لڑکا چھوٹا ہے، اس لیے اس کے لیے آدھی روٹی ہی کافی ہوگی، آدھی میرے واسطے کافی ہے جس کے سبب زندہ رہ پاؤں گا. عورت نے اپنے حصے کی روٹی کھا لی اور دوسری روٹی حضرت ادریس علیہ السلام اور لڑکے میں تقسیم کر دی. لڑکے نے جب دیکھا کہ حضرت ادریس علیہ السلام اس کی روٹی میں سے کھا رہے ہیں تو رونے لگا اور اس قدر رویا کہ مر گیا. عورت بولی، اے شخص، تو نے میرے بیٹے کو مار ڈالا. حضرت ادریس علیہ السلام نے فرمایا، گھبراؤ نہیں، اس کو خدا کے حکم سے زندہ کر دیتا ہوں. یہ کہہ کر لڑکے کے دونوں بازو اپنے دونوں ہاتھوں پکڑ کر بولے، اے روح جو اس فرزند کے جسم سے نکل چکی ہے، آ جا. تو حضرت ادریس علیہ السلام وہ لڑکا فوراً زندہ ہو گیا. عورت نے جو یہ دیکھا تو بولی، گواہی دیتی ہوں کہ آپ ہی حضرت ادریس علیہ السلام ہیں. اور باہر نکل کر شور مچانے کے لیے کہ شہر والوں مبارک ہو، تکلیف اور مصیبت سے نجات کی خوشخبری ہو، ادریس علیہ السلام ہمارے شہر میں آ گئے. حضرت ادریس علیہ السلام وہاں سے نکل کر ظالم بادشاہ کے اول مقام پر پہنچے جو ایک ٹیلے پر تھا. پھر اس کے پاس شہر والوں کو ایک گروہ آیا اور کہا، ادریس علیہ السلام، اس 20 سال میں آپ کو ہم پر رحم نہ آیا، ہم ایسی تکلیف اور مصیبت میں مبتلا تھے تو بھوکے مر رہے ہیں، لہٰذا دعا کیجیے خدا بارش کر دے. حضرت ادریس علیہ السلام نے کہا، اس وقت بارش دعا نہیں کروں گا جب تک کہ تمہارا بادشاہ جبار تمہارے شہر والے ننگے پیر اور پیدل میرے پاس آ کر التجا نہیں کریں گے. جب بادشاہ نے حضرت ادریس علیہ السلام کا یہ کلام سنا تو 40 آدمیوں کو انہیں گرفتار کرنے کے لیے بھیجا. جب وہ حضرت ادریس علیہ السلام کے پاس پہنچے تو حضرت ادریس علیہ السلام نے ان پر مر گئے. بادشاہ نے جو یہ ماجرا دیکھا تو اور 500 آدمیوں کو ان کی گرفتاری کے لیے بھیجا. انہوں نے حضرت ادریس علیہ السلام سے کہا، ہم اس لیے آئے ہیں کہ آپ بادشاہ کو پاس لے کر چلیں. حضرت ادریس علیہ السلام نے فرمایا، 40 آدمیوں کو آپ نے نہیں دیکھا کہ وہ مجھے لے جانے کے لیے آئے تھے اور کس طرح مرے ہوئے پڑے ہیں، اگر تم لوگ واپس نہیں جاؤ گے تو تمہارا بھی یہی حشر ہوگا. انہوں نے کہا کہ ادریس علیہ السلام پاس نہیں جاؤں گا اور نہ بارش کی دعا کروں گا جب تک وہ تمام شہر والے ننگے پاؤں میرے پاس نہ آ جائے. یہ سن کر وہ لوگ بادشاہ کے پاس گئے اور حضرت ادریس علیہ السلام کی بات بیان کر دی اور التجا کی کہ وہ اہل شہر کے ساتھ حضرت ادریس علیہ السلام کے پاس آئے. سب کھڑے ہو کر عاجزی اور التجا کے ساتھ بارش کی دعا کریں. حضرت ادریس علیہ السلام نے منظور کیا اور خدا سے دعا کی اور آسمان پر ابر آیا اور بجلی چمکنے لگی، بادل گرجنے لگے، بارش شروع ہو گئی. اس حد تک پانی برسا کہ ہر طرف پانی پانی ہو گیا اور لوگ اپنے گھروں میں واپس چلے گئے اور اس طرح سب خوش ہو گئے. اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئی ہو تو پلیز میرے اس چینل کو سبسکرائب، شیئر اور لائک کر دیجیے گا. میں بہت مشکل سے ویڈیو بناتی ہوں. شکریہ. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا.